अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मैंने एक बार पूछा कि आप पूरे मुल्क में किससे घबराते हैं। उन्होंने कहकर लगाया और दफ्तर का पर्दा खिसका दिया। बाहर लॉन में चंद लोग बैठे थे। उन लोगों के दरमियान दरमियानी उम्र का एक शख्स बैठा था। उन्होंने उसकी तरफ इशारा किया और कहा, मैं पूरे मुल्क में सिर्फ़ इससे घबराता हूँ। मैंने उस शख्स को दोबारा देखा और उसके बाद फरमाने वाले की तरफ देखा। वो शख्स जिसकी तरफ उन्होंने इशारा किया, ये उनकी मुखालफ जमात से है। ये सादा तबीयत का शख्स है और लोग उसकी बातों पर कह लगाते हैं। मैं उसे हमेशा बेज़रर समझता था। ये सिर्फ मेरी राय नहीं थी, बल्कि उसकी अपनी पार्टी के लोग भी उसे अजीबो-गरीब खिताब देते थे। ये लोग उसे खोता कहते थे, लेकिन सूबे का ताकतवर तरीन शख्स उससे घबराता था। मैंने उनसे वजह पूछी तो वो बोले कि दुनिया का कोई शख्स इसके सामने मुज़ामत नहीं कर सकता। मैंने पूछा, वो कैसे? हम एक दूसरे के मुखालिफ भी हैं और आम जलसों में एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं, लेकिन ये मुझे जहाँ मिलता है बड़ी शाइस्तगी, बड़ी इज़्ज़त के साथ मिलता है। ये मुझे हमेशा कोई ना कोई काम कह देता है, मैं फ़ौरन इनकार कर देता हूँ, लेकिन ये लजाजत और इनकिसार के साथ ये काम दूसरी बार मेरे सामने रख देता है। मैं फिर इनकार कर देता हूँ। ये मुस्कुराते हुए शुक्रिया अदा करता है, मेरे दफ़्तर से निकल जाता है, लेकिन अगले दिन दोबारा मेरे दफ़्तर पहुँच जाता है। मेरा स्टाफ इसे लॉन में या विज़िटिंग रूम में बिठा देता है। ये सारा दिन बैठा रहता है। मैं दूसरे दरवाजे से निकल जाऊं तो ये अगले दिन दोबारा आता है। ये ख़ुद इतना बड़ा आदमी है कि चीफ़ मिनिस्टर हाउस या ऑफिस का अमला इसे बाहर नहीं रोक सकता। ये उस वक्त तक बैठा रहता है जब तक मैं इसका काम नहीं कर देता। ये अगर यहाँ ना आए तो भी मैं इससे नहीं बच सकता। ये मुझे जहाँ देखता है ये मुस्कुराता हुआ आता है, मुझे सलाम करता है और अपना वो काम मेरे कान में डाल देता है, और मैं जब तक हाँ ना कर दूँ ये मेरा हाथ पकड़े रखता है और अपना वो काम मेरे कान में डाल देता है, और मैं जब तक हाँ ना कर दूँ ये मेरा हाथ पकड़े रखता है, और मैं सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में इससे हाथ नहीं छुड़ा सकता। चुनाचे मैं दुनिया में सबसे ज़्यादा इससे घबराता हूँ। मैं जानता हूँ मैं इसे रेजिस्ट नहीं कर सकूँगा। मैंने खिड़की की दूसरी तरफ बैठे शख्स को एक बार फिर देखा और मुस्कुराने पर मजबूर हो गया। ये शख्स वाकई कमाल है, और इससे बड़ा कमाल उसकी कहानी है। ये दो भाई और दो बहनें थे। इनकी वालिदा आम, अनपढ़ और सादा सी खातून थीं। वालिद ने आला तालीम हासिल कर ली। वो लंदन गए, बैरिस्ट्री की, और पाकिस्तान आने से पहले जूते ख़रीदने के लिए लंदन की किसी शॉप पर चले गए। जूते ख़रीदते ख़रीदते उन्हें सेल गर्ल्स पसंद आ गई। उन्होंने उसे प्रपोज़ कर दिया। ख़ातून राज़ी हो गई। उन्होंने ख़ातून से शादी कर ली। वो चंद माह लंदन में रहे और फिर वो ख़ातून को लेकर पाकिस्तान आ गए। उन्होंने अपनी पहली बीवी और बच्चों को सर्वेंट क्वार्टर में फेंका और नई बरतानवी बीवी के साथ रहने लगे। ये साहिब पहली बीवी की औलाद थे। उन्होंने अपने बहन भाइयों के साथ सर्वेंट क्वार्टर में ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दी। ये स्कूल में दाखिल हुए तो वहाँ भी ज़िंदगी ज़्यादा मेहरबान नहीं थी। ये नालायक और सुस्त थे। ये स्कूल में अक्सर लेट पहुँचते थे। होमवर्क भी मुकम्मल नहीं होता था। ये मुतहर्रक भी थे। ये एक जगह टिक कर भी नहीं बैठ सकते थे। चुनाचे ये तमाम असातिज़ा से जम कर मार खाते थे। ये क्लास में 2-2, 3-3 घंटे मुर्गा बनते थे और पूरा स्कूल मिलकर उनका मजाक उड़ाता था। लेकिन इस मार और नालायकी के बावजूद इनमें चंद हैरान कुन खूबियाँ थीं। इनके चेहरे पर एक भोलपन था। दूसरा, इन्हें मुस्कुराना आता था। ये नफ़रत और मार की इंतहा पर पहुंचकर भी मुस्कुराना जानते थे। तीसरा, ये जुल्म सहने के बावजूद ज़ालिम से नफ़रत नहीं करते थे। ये इसके बावजूद इसे इज़्ज़त देते थे। ये उन असातिज़ा और क्लास फेलोज़ का भी एहतराम करते थे जो इन्हें सारा दिन सताते थे, और ये उनके हाथों शदीद मार सहते थे। ये तीनों हैरान कुन खूबियाँ थीं, और ये इन खूबियों के बायस उन तमाम लोगों में भी पॉपुलर थे जो इन्हें खोता कहते और समझते थे। उस्ताद भी इनकी तमाम तर नालायकियों और बेवकूफ़ियों के बावजूद इनसे प्यार करते थे, और स्कूल और तालिब इल्मों की कोई गैर निसाबी एक्टिविटी इनके बगैर मुकम्मल नहीं होती थी।
یہ صاحب بہت جلد اپنی ان تینوں خوبیوں کو سمجھ گئے۔ چنانچہ انہوں نے تینوں خوبیوں کو زندگی کی جنگ کا ہتھیار بنا لیا۔ انہوں نے اپنے چہرے کا بھول پن زندہ رکھا، انہوں نے زندگی کی تمام تر سختیوں کے باوجود اپنی مسکراہٹ کو قائم رکھا اور یہ نفرت کرنے والوں سے محبت اور شفقت کے ساتھ پیش آتے رہے۔ چنانچہ زندگی کی سختیاں ان پر نرم ہوتی چلی گئیں، مشکلیں انہیں راستہ دیتی رہیں، اور وہ وقت آ گیا جب یہ ملک کے مشہور ترین لوگوں میں شمار ہونے لگے، اور ملک کے سخت ترین اور ڈسپلن کی دلدل میں دھنسے لوگ بھی ان سے گھبرانے لگے۔ وہ یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ ہم اس کو ریزسٹ نہیں کر سکتے۔ یہ اپنی ان تینوں خوبیوں کو کیسے استعمال کرتے رہے، یہ بڑی دلچسپ داستان ہے۔ یہ اپنی تینوں خوبیوں کو لے کر سب سے پہلے اپنے والد کے سامنے پیش ہوئے۔ والد انہیں نالائق سمجھتا تھا، یہ ان سے نفرت بھی کرتا تھا، لیکن یہ اپنے بھولے بھالے چہرے پر مسکراہٹ سجا کر روزانہ ان کے پاس پہنچ جاتے تھے۔ وہ انہیں برا بھلا کہتا تھا، وہ انہیں گالیاں دیتا تھا، وہ انہیں کمرے سے نکال دیتا تھا، لیکن یہ اگلے دن دوبارہ ان کے پاس پہنچ جاتے تھے۔ والد نفرت کرتا تھا، لیکن یہ اس سے محبت کرتے تھے۔ اس محبت نے والد کی نفرت کو شکست دے دی، اور والد اب ان کا انتظار کرنے لگا۔ یوں انہوں نے والد کا دل مول لیا۔ یہ سیاست میں آئے، کونسلر کا الیکشن لڑا، اور اپنے بھولے بھالے چہرے، مسکراہٹ اور کھلے دل کو ہتھیار بنا کر یہ الیکشن جیت گیا، اور یہ پارٹی کے قائدین کی نظر میں آ گئے۔ قائدین بھی انہیں کھوتا سمجھتے تھے، لیکن یہ انہیں ریزسٹ نہیں کر سکتے تھے۔ یہ اگر کسی سے ملاقات کی ٹھان لیتے تھے تو وہ شخص ان سے ملے بغیر نہیں بچ سکتا تھا، اور یہ اگر ان سے کوئی کام نکلوانے کا فیصلہ کر لیتے تھے تو وہ کام ہوئے بغیر نہیں رہتا تھا۔ اس دوران ان کے والد کا انتقال ہو گیا۔ ان کی سوتیلی والدہ اور 2 بہنیں پاکستان میں تھیں۔ انہوں نے بچپن کی تمام محرومیاں اور زیادتیاں بھلا دیں، بہنوں کے سر پر ہاتھ رکھا، سوتیلی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کیا، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی زمین جائیداد بھی واپس لے لی، لیکن اس کے باوجود سوتیلی ماں اور بہنیں ان سے خوش ہیں۔ یہ لندن شفٹ ہو چکی ہیں، لیکن ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ یہ پچھلے 3-3.5 سال سے مخالف سیاسی جماعت سے لڑ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود مخالف سیاسی جماعت اور ان کے قائدین ان سے گھبراتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ ان کے سامنے انکار نہیں کر سکتے، اور اگر انکار ہو جائے تو یہ 2-3 دن میں اس مجبوری کو ہاں میں بدل لیتے ہیں۔ یہ میری زندگی کے حیران کن لوگوں کی فہرست میں شامل ہیں۔ میں جب بھی انہیں ٹی وی پر دیکھتا ہوں، اخبار میں ان کی تصویر دیکھتا ہوں یا کوئی بیان پڑھتا ہوں تو میں مسکرائے بغیر نہیں رہ سکتا، کیونکہ اس ملک کے 16 کروڑ لوگوں میں ان جیسا کوئی شخص نہیں ہوگا۔ ان کے والد بااثر بھی تھے اور رئیس بھی، لیکن یہ ان کی شفقت سے محروم رہے۔ قدرت نے اسے زیادہ ذہانت نہیں دی، یہ زیادہ پڑھ لکھ بھی نہیں سکا، یہ بات کرنے کے فن سے بھی واقف نہیں، لیکن اس نے اپنے چہرے کے بھول پن اور اپنی مسکراہٹ کو اپنا ہتھیار بنا لیا۔ یہ جان گیا کہ میں نے اگر ترقی کرنی ہے تو پھر مجھے اپنا دل کھلا کرنا پڑے گا۔ مجھے نفرت کا جواب نفرت اور ظلم کا بدلہ ظلم کا فلسفہ ترک کرنا ہوگا۔ مجھے سب کو معاف کرنا ہوگا، اور یہ بھی جان گیا کہ ہم صرف عاجزی اور تسلسل سے دنیا کے بڑے سے بڑے انکار اور بڑی سے بڑی نا کو ہاں میں بدل سکتے ہیں۔ ہم زندگی کا رخ تبدیل کر سکتے ہیں۔ چنانچہ اس نے مسکراہٹ، بھول پن اور دل کی کشیدگی سے نامہربان زندگی کو اس قدر مہربان بنا لیا کہ آج وہ استاد، وہ کلاس فیلو اور سکول کی وہ عمارت اس پر فخر کرتی ہے جو اسے کبھی کھوتا کہتی تھی، جو اسے دیکھتے ہی کان پکڑا دیتے تھے اور جو اس کا مذاق اڑاتے تھے۔ آج ذہین ترین طالب علم اور اعلیٰ درجوں میں پاس ہونے والے کلاس فیلوز بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ یہ ہمارا کلاس فیلو تھا، اور ان سے نفرت کرنے والے حکمران بے چارگی سے اپنے سٹاف سے کہتے ہیں مجھے اس سے بچاؤ، میں اس کے سامنے انکار نہیں کر سکتا۔ السلام علیکم، آپ سٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہری صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔
میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔